मॉनसून का सुपर स्पेल जारी, लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। डेविस रोड, लक्ष्मी चौक, मॉल रोड, जौहर टाउन समेत दीगर इलाके शामिल। मौसम खुशगवार। केनाल रोड, जेल रोड, गुलबर्ग, कलमा चौक और हुसैन चौक के अतराफ भी बादल खूब बरसे। तुर्की के वजीर खारजा हाकान फिदान सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। एडिशनल सेक्रेटरी सैयद अली गिलानी ने इस्तकबाल किया। तुर्की का आला सतह का दिफाई और सिफारती वफ्द भी इस्लामाबाद में मौजूद। तुर्क वज़ीर दिफा यशार गुलेर भी शामिल। वफ्द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत आला सिविल और अस्करी हुकाम से मुलाकातें भी शेड्यूल। दौरा दो तरफा ताल्लुकात में इंतहाई अहमियत का हामिल, अहम फैसले मुतवक्के। मुआशी तरक्की, बरामदात और बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा हदफ। तरक्की का सफ़र तवील है, इससे मेहनत और बाहमी ताउन से तय करना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मारूफ कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू। बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल के हल पर भी मुशावरत। पहले एक्सपोर्ट अब इम्पोर्ट। गोरख धंधे से चीनी की कीमत बेलगाम। वफाकी काबीना का बैरून मुल्क से 5 लाख टन चीनी फौरी मंगवाने का हतमी फैसला। इसहार डाकर के ज़ेर सदारत खुसूसी कमेटी के इजलास में चीनी दरामद करने की मंजूरी। दरामद हुकूमती शोबे के जरिए की जाएगी। इंतजामात मुकम्मल। फौरी अमल दरामद का आगाज। वजारत ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मुताबिक कीमतों में इस्तेहकाम लाने के लिए इक़दाम उठाया गया। चीनी बरामद का फैसला तब किया था जब वाफर मिकदार में दस्तयाब थी। माजी में चीनी की मसनूई किल्लत पैदा करके कौमी खजाने पर बोझ डालकर सब्सिडी पर इन्हिसार किया जाता था। दो रियासती हल के बगैर पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। बहुत सोच समझकर आगे बढ़ने की जरूरत है। नून लीग के रहनुमा खुर्रम दस्तगीर की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू। कहा, दो रियासती हल के लिए अब्राहम अकॉर्ड पर सबको मुत्तहिद होना होगा। भारत को अब कश्मीर का मसला भी देखना होगा। ज़राई तरक्याती बैंक में 11.5 अरब रुपए कर्ज की 11,500 फाइलें गुम हो गईं। हुकाम के मुताबिक फाइल्स की तादाद 22,000 थी। 5,000 बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर जल गईं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने मामला महकमाना कमेटी के सुपुर्द कर दिया। फैसलाबाद में ऑनलाइन फ्रॉड और जाली सरमायाकारी का बड़ा स्कैंडल बेनकाब। NCCIA का साबिक चेयरमैन फेस्को मलिक तहसीन अवान के घर पर छापा। बड़े कॉल सेंटर का इंकशाफ। 149 अफराद गिरफ्तार। खवातीन और 18 गैर मुल्की भी शामिल। गैर मुल्कियों का ताल्लुक फिलीपींस, श्रीलंका, बांग्लादेश, जिम्बाब्वे और म्यांमार से है। 7 मुकदमा दर्ज। हुकाम के मुताबिक नेटवर्क धोखाधड़ी से अवाम से खतीर रकम बटोर रहा था। कराची के इलाके डिफेंस में फ्लैट से अदाकारा और मॉडल हुमैरा असगर की कई रोज पुरानी लाश बरामद। पुलिस ने अदाकारा का शनाख्ती कार्ड हासिल कर लिया। लाश के पास से मिलने वाला मोबाइल नंबर भी उसी शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर्ड। मौत कैसे हुई, तहकीकात जारी। रावलपिंडी में टिकटॉक अकाउंट डिलीट न करने पर बाप की फायरिंग। बेटी को कत्ल कर दिया। थाना रवात में मुकदमा दर्ज। वाक़े की तहकीकात जारी। बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। साबिक डिप्टी कमिश्नर कराची फयाज आलम सोलंगी का 5 बरस बाद सूबाई वजीर बलोचिस्तान अली हसन ज़ाहरी से माफी नामे का इश्तिहार। जमीनों पर कब्जे से मुतालिक इल्जामात की तरदीद। 5 साल बाद माफीनामा क्यों शाया कराया गया, कोई दबाव था या कुछ और, सवालात उठने लगे। हज पर जाने के ख्वाहिशमंद हैं तो जल्दी करें। रजिस्ट्रेशन का आज आखिरी दिन। वजारत मजहबी उमूर के मुताबिक अब तक 2 लाख आज़मीन हज रजिस्ट्रेशन करा चुके। घर बैठे बगैर फीस के ऑनलाइन भी रजिस्ट्रेशन कराने की सहूलत। रजिस्ट्रेशन करवाने वाले ही हज के अहल तसव्वुर होंगे। अमरीकी सदर का रूस पर मजीद पाबंदियां लगाने का इंदिया। कहा, सदर पुतिन से खुश नहीं, सख्त पाबंदियों पर गौर कर रहा हूं। कहा, आज दोबारा इसराइली वज़ीर आज़म से गजा की सूरत हाल पर बात करूंगा। अफगानिस्तान से इनखिला मुल्क की तारीख का सबसे शर्मनाक लम्हा था। तमाम ममालिक को 1 अगस्त तक महसूलात की तामील करनी चाहिए। अमरीका ने ईरान के जौहरी प्लांट को कामयाबी से निशाना बनाया। CNN ने गलत खबरें चलाईं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की मक्का में सऊदी हममनसब शहज़ादा फैसल बिन फरहान से मुलाकात। मशरक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। दो तरफ़ा ताल्लुकात, ख़ित्ते की हालिया सूरत हाल पर भी बातचीत।
اور بنگلہ کے خلاف پاکستان کے T20 اسکواڈ کا اعلان، محمد نواز کی واپسی، احمد دانیال اور سلمان مرزا بھی پہلی بار منتخب، سلمان آغا قیادت کریں گے، انجری سے دوچار شاداب خان، حارث روف شامل نہیں، وسیم جونیئر، حسن علی، نسیم شاہ اور عرفان نیازی ڈراپ، 3 میچز کی سیریز کا پہلا ٹاکرا 20 جولائی کو ہوگا، تمام میچز ڈھاکہ میں ہوں گے۔ السلام علیکم، ہیڈ لائنز آپ نے جانی، میں ہوں حسیب ملک۔ ابھی آپ کو بتائیں، امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کی وائٹ ہاؤس میں ایک اور ملاقات کی تفصیلات میڈیا کو جاری نہیں کی گئیں۔ قطری وفد بھی وائٹ ہاؤس میں اس اہم ملاقاتوں کا حصہ ہے۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں، امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کی وائٹ ہاؤس میں ایک اور ملاقات ہو رہی ہے۔ ملاقات کی تفصیلات میڈیا کو جاری نہیں کی گئیں، جبکہ قطری وفد بھی وائٹ ہاؤس میں ان اہم ملاقاتوں میں موجود ہے۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں، امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کی وائٹ ہاؤس میں ایک اور ملاقات کی تفصیلات میڈیا کو جاری نہیں کی گئیں، جبکہ قطری وفد بھی وائٹ ہاؤس میں ان اہم ملاقاتوں کا حصہ ہے۔ اب آپ دیکھ سکیں گے پروگرام صبح کا سما، دیکھتے رہیے سما۔ ابھی آپ کو بتائیں، لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش، جس سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ جیل روڈ، گلبرگ، کلمہ چوک، حسین چوک کے اطراف تیز بارش اس وقت جاری ہے۔ ڈیوس روڈ، لکشمی چوک، مال روڈ، جوہر ٹاؤن سمیت دیگر علاقوں میں بھی اس وقت بارش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے پیش گوئی کی گئی ہے کہ 10 جولائی تک ملک کے طول و عرض میں بارش کا امکان ہے۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں، لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش، جس سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں، ترکی کے وزیر خارجہ حاکان فیدان سرکاری دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں سمیرہ خان سے۔ سمیرہ، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ترکی کے وزیر خارجہ حاکان فیدان سرکاری دورے پر اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ ایڈیشنل سیکرٹری فارن آفس مغربی ایشیا ڈیسک سفیر سید علی اسد گیلانی نے ان کا استقبال کیا ہے۔ پاکستان میں گو کہ ان کی کافی ملاقاتیں ہیں، مگر ان تمام ملاقاتوں کے دوران باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ یہ دورہ پاکستان اور ترکی کے درمیان قریبی برادرانہ تعلقات کی عکاسی کرتا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے دفتر خارجہ کی جانب سے کہ اس کی جڑیں مشترکہ تاریخ، ثقافت اور باہمی اعتماد پر مبنی ہیں۔ مگر یہاں ساتھ یہ بتاتے چلیں کہ ان کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم شخصیت بھی اسلام آباد پہنچ چکے ہیں، جو کہ ترکی کے وزیر دفاع ہیں، اور قومی وہ بھی سرکاری دورے پر پہنچے ہیں۔ ان کو بھی دفتر خارجہ کے ایڈیشنل سیکرٹری سید علی گیلانی نے ریسیو کیا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس دورے میں بہت اہم ملاقاتیں سول عسکری اس سے لیڈرشپ سے ہوں گی پاکستان کے، اور اہم معاہدے اس میں متوقع ہیں، جن کی تفصیلات کل تک جاری کر دی جائیں گی۔ انتہائی اہمیت کا حامل یہ دورہ ہے۔ سمیرہ خان اپڈیٹ کر رہی تھیں، آپ کا بے حد شکریہ۔